बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और ईरान ने $130 मिलियन का झटका पहुंचाया है एक हेलीकॉप्टर को सिर्फ गिराने से। ये हेलीकॉप्टर आपने हर्मस पे गिरा है, अपाची हेलीकॉप्टर है। और ये कहा जाता है कि दुनिया का सबसे जदीद और कीमती हेलीकॉप्टर है। आपने पिछले दिनों ऐसी खबरें सुनी होंगी कि हेल फायर नामी मिज़ाइल जो है मारकर फ़लाँ जहाज़ को रोक लिया गया और फ़लाँ जहाज़ का रास्ता ब्लॉक किया गया। हेल फायर मिज़ाइल जो है इसी अपाची हेलीकॉप्टर के ज़रिए जो है गिराया जाता है। और इसी हेलीकॉप्टर को इस वक्त आपने हरमज़ में अमेरिकन फ़ौज का सबसे जो समझा जाए काबिल इत्मीनान साथी समझा जाता है। ईरान ने चुनकर एक ऐसा टारगेट जो है उसको मारा जो कि अमरीकी गुरूर था या अमरीकी बहरी जहाज़ों से आपने हरमज़ की निगरानी कर रहा था। ये अपाची AH-64 हेलीकॉप्टर है और इसकी तकरीबन जो मालियत है $130 मिलियन बनती है, अरबों रुपए का। आज ये हेलीकॉप्टर है जिस पर मिसाइल्स भी हैं और इसमें बहुत सारी और चीज़ें हैं। बोइंग डिफेंस कंपनी ने इसको ईजाद किया था, बनाया था और उसके बाद से अब तक का ये सबसे जदीद हेलीकॉप्टर समझा जाता है। इसके मुकाबले में दुनिया में और कोई हेलीकॉप्टर नहीं है। गनशिप हेलीकॉप्टर है। इसमें 2 के करीब जो हैं लोग बैठे होते हैं, लेकिन अमले के जो 2 अरकान हैं वो मिज़ाइल लगने की सूरत में, जो मिज़ाइल मुमकिन तौर पर ईरान की तरफ से आया था, मुख्तलिफ मीडिया हाउसेस इसको भी मुमकिन तौर पर ही बयान कर रहे हैं, तो मैं भी मुमकिन तौर पर बयान करूँगा क्योंकि पासदारान ने अभी तक इसकी तस्दीक नहीं की है। लेकिन यह गालिब इम्कान है कि कोई ऐसी कॉल नहीं थी एमरजेंसी की कि हेलीकॉप्टर में कोई ख़राबी हुई होगी। कोई ऐसी कॉल नहीं थी कि पायलट्स ने किसी किस्म का कोई रद्द-ए-अमल ज़ाहिर किया हो उसकी ख़राबी का या उसके गिरने का बताया हो। सीधी बात है कि ये जो है एक ऐसा अमल था जिसमें इसको अचानक से कोई मिज़ाइल या कोई ड्रोन लगा और जिसके बाद इस हेलीकॉप्टर की लाश जो है वो आपने हरमज़ में तैरती हुई नज़र आई और फिर कुछ देर के बाद डूब गई। दोनों जो रुकन थे, पायलट का जो अमला था उसको बचा लिया गया है। इसकी जो है रफ़्तार जो है 300 किलोमीटर पर घंटा होती है, काफ़ी तेज़ रफ़्तार है और इसकी प्रवास की रेंज जो है 500 किलोमीटर तक है। इसमें 330 mm चेन गन के साथ मशीन गन मौजूद होती है। हेल फायर मिज़ाइल जिसको मैं बता दिया 16 के करीब इसमें ये मिज़ाइल्स मौजूद होते हैं। AGM-114 हेल फायर इसके लिए बनाया गया था और ये राकर ज़मीन में मौजूद है आपके लिए 70 mm हाइडर रॉक्स से लेस होता है। यानी एक ऐसा हेलीकॉप्टर है जिसमें नाइट विजन भी है और समंदरों में ख़ास करके ये काम करता है और एंटी टैंक भी समझा जाता है। यानी समुद्रों में इसकी अपनी इफ़ादियत है और ज़मीनी हमलों में अगर आपको टैंक्स की जंग का हो और बख्तरबंद गाड़ियाँ हों और तो उसमें भी अपाची हेलीकॉप्टर जो है ये काफ़ी अहमियत इख्तियार करता है। दुनिया के चंद ममालिक के पास, अमेरिका के ईजाद करता है और दुनिया के चंद ममालिक को ही दिया है। इसके मुख्तलिफ मॉडल्स भी हैं, AH-64E और AH-64D। ई जो है वो मेरे ख्याल है समंदर के लिए और डी जो है वो ज़मीन के लिए है। यानी 2 मुख्तलिफ नवा के हेलीकॉप्टर हैं। अपाची हेलीकॉप्टर का गिरना इस बात की निशानदेही है कि आपने हरमज़ में जंग बंदी सीज़ फायर उस हद तक है जब तक अमेरिका और इसराइल चाहेंगे। अमेरिका और इसराइल जैसे ही आपने हरमज़ में दाखिल होने की कोशिश करेंगे तो उनको जो है सबक सिखाया जाएगा। ये इससे पहले 3 जंगी जहाज़ों को ईरान नुकसान पहुंचा चुका है अपने क्रूज़ मिसाइल के साथ और ये इन्होंने अपने रास्ते बदले, तब्दील किए और वापस चले गए। इन पर हमला किया गया था, ये भी आपने हरमज़ में घुसने की कोशिश कर रहे थे और ये हेलीकॉप्टर भी दोबारा आपने हरमज़ में जाने की कोशिश कर रहा था। इससे पहले इसने एक हेल फायर मिसाइल के ज़रिए ईरान के गैम्बिया के एक ऑयल बरदार जहाज़ पर हमला किया था और उसको नकारा किया था, उसके इंजन रूम पर आग लगी थी। अब ये हेलीकॉप्टर दोबारा इसी कार्रवाई करने के लिए आ रहा था कि ख़ुद निशाना या शिकार बन गया और ये शिकार जो है आपने हरमज़ में इसकी लाश तैर रही है। न्यूयॉर्क टाइम्स समेत बहुत सारे अदारों ने जैसे जेरूसलम पोस्ट है, रॉयटर्स है, सब ने इसको जो है इसी तरह बयान किया है और कहा गया है कि अभी तहकीकात हो रही हैं कि ईरान का मिसाइल लगा है या नहीं लगा। मैं आपको बता रहा हूँ कि ये ईरान का ही कारनामा है। अपाची हेलीकॉप्टर्स जो हैं वो इस तरह नहीं गिरा करते कि उन पर ख़राबी हो या ख़राबी की सूरत में वापस अपने ठिकाने पर पहुँच जाया करते हैं। हेलीकॉप्टर क्योंकि एक ऐसा ऑब्जेक्ट है जो कि बहुत शदीद मौसमी हालात के
باعث تباہ ہو سکتا ہے، کسی پہاڑ کے ساتھ ٹکرانے سے تباہ ہو سکتا ہے، یا اس کو کوئی میزائل لگے تو ٹکرا ہو سکتا ہے۔ ادروائز اس میں اتنی خاصیت ضرور ہوتی ہے کہ یہ خرابی کا پہلے سے بتا دیتا ہے، اور پھر اس پہ جب تک آپ اپنے واپس اپنے ٹھکانے پر یا اپنے ایئر بیس پر پہنچ جاتے ہیں، کوئی ایسا سگنل جو ہے پائلٹس کی طرف سے نہیں آیا۔ اچانک سے حملہ تھا، لیکن ایجیکٹ ہونے میں دونوں پائلٹس جو ہیں کامیاب ہو گئے، جن کو بچا لیا گیا ہے۔ آبن حمص میں یہ واقعہ پیش آیا، اور میں نے شروع میں یہ لفظ استعمال کیا تھا کہ اس کی لاش کچھ دیر آبن حمص پر تیرتی رہی اور اس کے بعد ڈوب گئی، اور اس طرح سے امریکہ کا اپاچی ہیلی کاپٹر بھی جو اس کام کے لیے رکھا ہوا تھا کہ یہاں سے گزرنے والے تجارتی بحری جہازوں کو جو ہے ان کی نگرانی بھی کرے اور ان پر حملہ بھی کرے اور ان پر فوجی بھی اتارے جائیں۔ ایران نے ایک مرتبہ پھر بتا دیا کہ جو آبن حمص کی طرف اٹھے گا ہاتھ کاٹ دیا جائے گا، جو آنکھ دیکھنے کے لیے آئے گی اس کو بھی جو ہے اندھا کر دیا جائے گا، اور جو سننے کی کوشش کرے گا اس کو بہرا کر دیا جائے گا۔ پاسداران انقلاب نے صرف اس لیے اس کی تصدیق شاید نہیں کی کہ مذاکرات کی ایک دفعہ سے پھر دور شروع ہے، اور اس میں اسرائیل اور امریکہ جو ہیں وہ خود آمنے سامنے ہیں۔ ایران نے لیبنان وار کا یا جنگ کا جو ہے کہہ کر کہ اگر وہاں پر حملہ ہوا تو دوبارہ اسرائیل پر حملہ ہوگا، جنگ کو روک دیا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ بھی کہہ رہے ہیں کہ ایک ہفتے کے لیے دونوں نے جنگ سے منہ موڑ لیا ہے، یعنی جنگ نہیں ہوگی۔ جنگ ابھی بھی ہونا ہے، اور اس جنگ میں ابھی بہت سارے نقصانات آپ کو نظر آئیں گے۔ اسرائیل نے اپنی جو گریٹر اسرائیل والی رٹ ہے وہ چھوڑنی نہیں ہے۔ امریکہ اس وقت صرف فٹ بال ورلڈ کپ کی وجہ سے جنگ بندی کی طرف جا رہا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ دھمکی بھی لگا رہا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ 2 ہفتے میں وہ ایران کی مکمل فتح کا اعلان کریں گے۔ اللہ جانے کیا ہونے والا ہے۔ محرم آنے والا ہے، اور محرم میں جو ایران ہے وہ سارے کا سارا شہادت کے رنگ میں رنگا جاتا ہے۔ ان میں وہ جو جذبہ شہادت ہے امام حسین علیہ السلام والا، وہ زیادہ رہتا تو وہ بیدار ہی ہے، لیکن زیادہ بیدار ہو جاتا ہے، زیادہ کھل کر سامنے آتا ہے۔ تو ایسے موقع پر امریکہ جو ہے وہ حملہ شاید نہ کرے، لیکن محرم کے بعد شاید ان کا پلان ہے، اس لیے 2 ہفتوں کا ٹائم دے رہا ہے ڈونلڈ ٹرمپ۔ اس میں مذاکرات بھی ہو رہے ہیں، ایران کی جانب سے بھی مذاکرات کی بات کی جا رہی ہے۔ یہ وہ صورتحال ہے جس میں آبن حمص کے اندر آپ کو گاہے بگاہے ایسی خبریں ملتی رہیں گی۔ کبھی کسی کا تجارتی جہاز روکا جائے گا، اور کبھی اسی طرح ہیلی کاپٹر اور ڈرونز کو، کل ہرمس 900 کے بارے میں نے بتایا تھا، اس کو بھی ایران نے گرایا، اور اب انہوں نے ایک ایسا ہیلی کاپٹر جس کو دنیا کا جدید ترین ویپن یا اسلحہ یا اس کو جو بھی آپ نام دے لیں کہا جاتا ہے، ایک ایسا ہیلی کاپٹر جس کے اندر اتنی زیادہ تعداد میں میزائلز اور مشین گنز اور ساری چیزیں موجود ہیں، اس میں پائلٹ ایجیکٹ کرنے کی بھی صلاحیت موجود ہے، اس کو تباہ کر دیا گیا ہے، پائلٹس کو بچا لیا گیا ہے۔ یہ صورتحال اس وقت آبن حمص کی ہے۔ ہر آنے والے آپ یوں سمجھیں کہ ہر آنے والے لمحے میں یہ صورتحال تبدیل ہوتی رہے گی۔ اگر نیتن یاہو نے اپنا رویہ لیبنان کے حوالے سے تبدیل نہ کیا تو ایک طرف سے حوثی باب مندب بند کریں گے، ایک طرف سے حزب اللہ لیبنان کے اندر سے اسرائیل پر حملہ آور ہوگی، اور تیسرا جو ہے ایران ان پر حملہ کرے گا۔ آبن حمص سے ابھی تک جو لیٹسٹ ترین تھی یا تازہ ترین تھی وہ یہی ہے کہ امریکہ کا ایک قیمتی $130 ملین کا اثاثہ اپاچی ہیلی کاپٹر جو ہے اس کو تباہ کر دیا گیا ہے، اور وہ جو ہے اس کے بعد سے ابھی تک جو بھی نئی صورتحال بنے گی آپ کو ضرور بتاؤں گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔